अवांजी समातुन ताईं रेडियो वॉइस ऑफ सिंध लंदन। आप सुन रहे हैं रेडियो वॉइस ऑफ सिंध लंदन। खबरों, तजज़ियों और तबसरों पर मुश्तमिल प्रोग्राम आज का अहवाल के साथ मैं आपकी खिदमत में हाजिर आपकी मेज़बान शान से। प्रोग्राम के आगाज़ में आपके लिए दुआ कि आप जहां भी रहें खुश व खरम रहें। 19 जनवरी 2025 इतवार के दिन ये प्रोग्राम रेडियो वॉइस ऑफ सिंध लंदन के स्टूडियो से आपकी खिदमत में बराह रास्त नशर किया जा रहा है। सबसे पहले हालात हाज़रा पर एक नज़र डालते हैं। कारपोरेट फार्मिंग दरियाई सिंध से 6 नए डाकू केनाल निकालने और इर्सा एक्ट में तरमीम के खिलाफ अवामी तहरीक की जानिब से नेशनल प्रेस क्लब इस्लामाबाद में मुल्क गिर कॉन्फ्रेंस मुनक़िद हुई। कॉन्फ्रेंस में सिंध, बलोचिस्तान, पश्तून, सराइकी व सेब के सियासी क़यादत, पंजाब समेत मुल्क के तरक्की पसंद अदीब, पानी के माहिरीन, लिखारी, दानिश्वर, मजदूर, किसान, सहाफ़ी, वकला और तालिब इल्म रहनुमा शरीक हुए। कारपोरेट फार्मिंग और 6 नए केनालों की पानी के माहिरीन और सियासी और समाजी रहनुमाओं ने मुस्तरद कर दिया। कॉन्फ्रेंस में अवामी तहरीक ने मुतालबा किया कि सिंध समेत तमाम सूबों को उनके हिस्से का पानी दिया जाए। कॉन्फ्रेंस के दौरान पानी के माहिरीन ने सवाल उठाया कि दरियाए सिंध में इजाफी पानी मौजूद ही नहीं तो नए केनालों के लिए पानी कहाँ से आएगा। कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए सियासी रहनुमाओं ने कहा कि कारपोरेट फार्मिंग के मंसूबे सिंधी, सराइकी, बलोच और पश्तून कौमों से उनकी ज़मीन छीनने की साजिश हैं। कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए अवामी तहरीक के मरकज़ी सदर एडवोकेट वसंत हरी ने कहा कि 6 नए केनालों के मंसूबे रामसर मुआहदे के खिलाफ वर्जी हैं। बिलावल, शहबाज, इत्तेहादी हुकूमत सिंध, बलोचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा और सराइकी व सेब समेत मज़लूम कौमों की ज़मीनों और वसाइल पर कब्जा कर रही है। इत्तेहादी हुकूमत मुल्क के वसाइल आलमी साम्राज्यी क़ुव्वतों को कौड़ियों के मोल फ़रोख्त कर रही है। जमहूरियत के नाम पर मौजूदा इत्तेहादी हुकूमत ज़िया और अयूब की आमरीत से ज़्यादा ख़तरनाक और अवाम दुश्मन हुकूमत है। बिलावल शहबाज इत्तेहादी हुकूमत 6 नए केनाल बनाकर सिंधी कौम की नस्ल कशी की साजिश कर रही है। उन्होंने कहा कि दरियाए सिंध और इसके मुआविन दरियाओं से 6 स्ट्रेटेजिक केनाल निकालना आलमी कवानीन की खिलाफ वर्जी है। दरियाए सिंध से 6 नए केनाल निकालने का फैसला फौरी तौर पर वापस लिया जाए। पीपल्स पार्टी कारपोरेट फार्मिंग और 6 नए केनालों के खिलाफ सेनेट, कौमी और सूबाई असम्बलियों से करारदादें मंजूर क्यों नहीं करवा रही। उन्होंने मुतालबा किया कि ग्रीन कारपोरेट इनिशिएटिव प्राइवेट लिमिटेड कंपनी को दी गई ज़मीनें वापस लेकर मकामी किसानों को दी जाए। अवामी तहरीक के सीनियर नायब सदर नूर अहमद कातियार ने कहा कि दरियाए सिंध हमारी ज़िंदगी और आने वाली नस्लों का ज़ामिन है। सिंध के अवाम दरियाए सिंध पर कोई केनाल, कट या डैम कबूल नहीं करेंगे। कारपोरेट फार्मिंग मंसूबे मजलूम कौमों को उनकी ज़मीन से बेदखल करने के मंसूबे हैं। हुक्मरानों की साजिशों को पुरअमन जद्दोजहद के ज़रिए नाकाम बनाएंगे। नसीर मेमन ने कहा कि अवामी तहरीक को खराज तहसीन पेश करता हूँ जिसने पानी के मसले पर शानदार जद्दोजहद की है और यहाँ एक ज़बरदस्त कॉन्फ्रेंस मुनक़िद की। सिंध के पुरअमन जद्दोजहद तारीख़ी है। सिंध की पुरअमन जद्दोजहद एदाद शुमार और दलाइल से भरपूर है। सिंधी ख़वातीन ने पानी के लिए सखर से कराची तक पैदल सफ़र किया है। चोलिस्तान केनाल की साजिश की तारीख़ पिछले 100 सालों पर मुहित है। उन्होंने कहा कि चोलिस्तान केनाल के ज़रिए पंजाब की 66 लाख एकड़ ज़मीन आबाद होगी, लेकिन सिंध तबाह और बर्बाद हो जाएगा। इरसा के एदाद शुमार के मुताबिक सिंध में पानी की किल्लत है। कोटड़ी से नीचे पानी नहीं जा रहा। डेल्टा तबाह हो रहा है। सिंध की मैदानियात को पानी की मैदानियात कहा जाता है, लेकिन डेल्टा की तबाही को पाकिस्तान का मसला नहीं समझा जा रहा। सेनेटर जान मोहम्मद बुलेदी ने कहा कि ये सारा मजमुआ सियासी बाशऊर लोगों का है। यहाँ कोई ऐसा नहीं है जिसके पास 10 एकड़ ज़मीन भी हो। पाकिस्तान इस वक्त मुश्किलात में है। बलोचिस्तान के लोग पहाड़ों पर तहरीक चला रहे हैं। सिंध पुरअमन तहरीक चला रहा है। दर हकीकत इन मुश्किलात को ख़त्म करने की ज़रूरत है। इस रियासत की तरजीह उस वक्त तालीम, सेहत और अवाम नहीं है। अवामी वर्कर्स पार्टी के वफाकी सदर अख्तर हुसैन एडवोकेट ने कहा कि पाकिस्तान का असल मसला वफाक का है, जो मल्टी नेशनल कंपनियों को यरगमाल में बनाने में है। पानी का मसला पूरे पाकिस्तान का मसला है। अदलिया में गुज़िश्ता 15 सालों से मुकदमा ज़ेर अल्तवा हैं, वहाँ केस आगे नहीं बढ़ते। उन्होंने कहा कि कारपोरेट फार्मिंग की वजह से सिंध, बलूचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब की ज़मीनें गैर मुल्की कंपनियों के हवाले कर दी जाएंगी।
یہ زمینیں عوام کی ملکیت ہیں۔ سرائیکی دانشور مظہر عارف نے کہا کہ کارپوریٹ فارمنگ ایک نیا نو آبادیاتی نظام ہے۔ سینیٹر بلوچ رہنما رؤف سالولی نے کہا کہ دریائے سندھ پر بلوچستان کے لوگوں کی غذائی ضروریات کا دار و مدار ہے۔ اگر سندھ میں پانی نہیں ہوگا تو بلوچستان میں غذائی قلت ہوگی۔ ایس یو پی کے رہنما گلشن لغاری نے کہا کہ یہ سندھی عوام کو غلام بنانے کی سازش ہے۔ سندھی عوام یہ غلامی قبول نہیں کریں گے۔ مزدور کسان پارٹی کے رہنما ڈاکٹر سید عظیم نے کہا کہ یہ منصوبہ پاکستان میں اقتصادیات کو مضبوط کرنے کے بجائے کارپوریٹ فارمنگ کے ذریعے پاکستان کو معاشی طور پر غیر مستحکم کرنے کی سازش ہے۔ پاکستان کمیونسٹ پارٹی کے سیکریٹری جنرل امداد قاضی نے کہا کہ کارپوریٹ فارمنگ اور کینال کے منصوبوں میں پانی سندھ کا استعمال کیا جاتا ہے اور زمینیں سرائیکیوں کی چلی جاتی ہیں۔ سرائیکیوں میں اس بارے میں آواز بہت کم ہے۔ سندھ پرامن جدوجہد کر رہا ہے۔ سندھ اپنی پرامن جدوجہد جاری رکھے گا۔ پیپلز پارٹی کا سندھ عوام سے کوئی تعلق نہیں، ان کے اپنے مفادات ہیں۔ اس جدوجہد کو پاکستان کے متحدہ تحریک بنانے کی ضرورت ہے۔ عوامی جمہوری پارٹی کے مرکزی جنرل سیکریٹری سید لال شاہ نے کہا کہ سندھ کے عوام پانی کے مسئلے پر ایک آواز ہیں کہ وہ نئی نہروں کو کسی بھی صورت میں قبول نہیں کریں گے۔ کارپوریٹ فارمنگ کے منصوبے اور نہریں بنانا پاکستان کے ساتھ دشمنی ہے۔ سماجی رہنما فضا قریشی نے کہا کہ لاکھوں ایکڑ زمین سمندر نگل چکا ہے۔ ماہی گیر لاکھوں کی تعداد میں اپنے گھر چھوڑ چکے ہیں۔ 17 کریکس میں سے 15 کریکس ختم ہو چکے ہیں۔ ان کے قبرستان، آثار اور مقامات تباہ ہو چکے ہیں۔ حسن عباس نے کہا کہ یہ وقت دریاؤں کو بہنے دینے کا ہے۔ دریائے سندھ کے زیر زمین پانی کا معیار دنیا بھر میں سب سے بہتر ہے۔ اب دنیا پرانے نظام کو مسترد کر چکی ہے۔ سعدیہ کمال نے کہا کہ سندھ کے عوام پانی اور زمین کے مسائل کے حوالے سے سڑکوں پر ہیں۔ سرائیکیوں کی زمینیں جنرل ضیاء کے دور میں سے ہی جاتی رہی ہیں۔ اس کارپوریٹ فارمنگ میں سب سے زیادہ نقصان سرائیکیوں کا ہوگا۔ پاکستان سرائیکی پارٹی اس کانفرنس کے تمام مطالبات کی حمایت کرتی ہے۔ ڈاکٹر پرویز ہود بھائی نے کہا کہ کارپوریٹ فارمنگ اور نئی نہروں کا منصوبہ سندھ دشمن اور پاکستان کے عوام کے خلاف ایک دشمنی پر مبنی منصوبہ ہے۔ میں عوامی تحریک کی قرارداد کی مکمل حمایت کرتا ہوں۔ جامی چانڈیو نے کہا کہ عوامی تحریک گزشتہ 2 سال سے جدوجہد کے میدان میں ہے۔ کارپوریٹ فارمنگ اور نہروں کا معاملہ فنی نہیں بلکہ سیاسی ہے۔ پاکستان کے قیام کے بعد سندھ کے قابل کاشت زمین کم ہو کر 75 لاکھ ایکڑ رہ گئی ہے، جبکہ پنجاب کی زمین بڑھتے بڑھتے 4 کروڑ ایکڑ تک پہنچ چکی ہے۔ یہ مسلسل ناانصافی ہے۔ انہوں نے کہا کہ انڈس ڈیلٹا میں 6 لاکھ ایکڑ پر مشتمل مینگرووز اب صرف 64,000 ایکڑ پر رہ گئے ہیں۔ سرائیکی دانشور مظہر عارف نے کہا کہ کارپوریٹ فارمنگ ایک نئی نو آبادیات ہے۔ سندھ کے ضلع خیرپور میں پولیس نے 12 جنوری کو ہنگوجا شہر کے قریب لاپتہ ہونے والے صحافی فیاض سولنگی کے اغوا کا مقدمہ درج کر لیا۔ صوبہ دیرے سے تعلق رکھنے والی 40 سالہ فیاض سندھی زبان کے نجی نیوز چینل اور اخبار سے منسلک ہے۔ صوبہ دیرو پریس کلب کے صدر غلام حسین چانگ نے بتایا کہ فیاض ہنگوجا شہر سے کچھ فاصلے پر واقع گاؤں ملی رانی سولنگی کے رہائشی ہیں اور روزانہ موٹر سائیکل پر ہنگوجا آتے جاتے ہیں۔ بقول غلام حسین چانگ اتوار کی شام فیاض موٹر سائیکل پر ہنگوجا سے اپنے گاؤں ملی رانی سولنگی روانہ ہوئے مگر گاؤں نہیں پہنچے۔ شام دیر سے کچھ مقامی افراد نے ہائی وے سے گاؤں کی طرف جانے والے لنک روڈ کے قریب ان کی موٹر سائیکل کو زمین پر گرا دکھا۔ غلام حسین نے مزید بتایا کہ مقامی لوگوں نے شناخت کیا کہ یہ موٹر سائیکل فیاض کی ہے اور انہوں نے فیاض کے خاندان والوں کو اطلاع دی۔ اس کے بعد اہل خانہ اور پولیس پہنچی۔ ڈاکوؤں نے صحافی کے گھر والوں کو فون کر کے 1 کروڑ روپے تاوان مانگا ہے۔ 5 روز تک لاپتہ صحافی کا سراغ نہیں مل سکا۔ نماز جمعہ کے بعد سوشل میڈیا پر ایک ویڈیو وائرل ہوئی ہے جس میں فیاض کو نامعلوم مقام پر درختوں کے جھنڈ کے درمیان بغیر قمیض رسی سے بندھے زمین پر بیٹھا دیکھا گیا۔ ویڈیو میں فیاض پر ایک نامعلوم فرد کلاشنکوف تانے ہوئے تھا جبکہ دوسری جانب ایک شخص نے ڈنڈا تان رکھا تھا۔ ویڈیوز میں فیاض روتے ہوئے کہتے ہیں کہ مجھے بچاؤ، یہ مجھ سے پیسے مانگ رہے ہیں۔ یہ ویڈیو ڈاکو نے فیاض کے فون سے ریکارڈ کر کے انہی کے فیس بک پر اپلوڈ کی تھی۔ صحافی فیاض سولنگی کی بازیابی کے لیے حیدرآباد یونین آف جرنلسٹ کی طرف سے حیدرآباد میں اقبال ملاح کی سربراہی میں احتجاجی مظاہرہ کیا گیا۔ احتجاجی مظاہرے میں جانی خاسکیلی، منصور مری، یعقوب سمرو، وسیم خان، نجیب قریشی، فاضل چنہ اور دوسرے شریک ہوئے۔ ٹنڈو محمد خان میں رمضان شورو اور غلام نبی کیریو کی سربراہی میں احتجاج ہوا۔ بدین میں بھی
सहाफ़ियों ने एहतजाजी मुजाहरा किया जिसमें हाजी खालिद महमूद, शौकत मेमन और दूसरे शरीक हुए। मटियारी में भी एहतजाजी मुजाहरा किया गया जिसकी सरबराही रजब बोजदार, अल्ताफ़ मेमन और दूसरों ने की। ठट्ठा में मंसूर जलालानी, इस्माइल मेमन और दूसरों की सरबराही में एहतजाज हुआ। जामशोरों में धनी बख्श बारिजो, धाबीजी में मकसूद जोखियो, घारों में जुल्फ़िकार खासकिली, सज्जावल में सईदुल्ला मेमन और सांगढ़ में अमीर बख्श बुर्दी, हसन लांढर और दूसरों की सरबराही में एहतजाज हुआ। मीरपुर खास में नज़ीर पंवर, शाहिद खासकिली, मिट्टी में नंदलाल और दूसरों की सरबराही में एहतजाजी मुजाहरे किए गए। फयाज के भाई इश्तियाक हुसैन एडवोकेट ने कहा कि पुलिस ने हमें यकीन दिलाया कि मेरे भाई को जल्द बाजियाब करा लिया जाएगा। सोशल मीडिया पर एक और वीडियो वायरल हुई है जिसमें फयाज की वालदा ने रोते हुए कहा कि मेरा बेटा बेकसूर है, उसे रास्ते से अगवा किया गया है, मेरे बेटे को बाजियाब कराया जाए। सीनियर सुपरिटेंडेंट पुलिस एसएसपी खैरपुर तौहीद मेमन ने मुकदमे के इंदिराज में ताख़ीर पर कहा कि पुलिस ने अहले खाना को पहले रोज़ मुकदमा दायर कराने का कहा था, मगर घर वालों ने कहा कि पहले उन्हें ये चेक करने दें कि फयाज को किसने अगवा किया, क्योंकि उनके ख़ानदान की जायदाद पर कुछ लोगों से दुश्मनी चल रही है। बकौल तौहीद मेमन, हमने एक कमेटी तश्कील दी है और पुलिस को कुछ मालूमात भी मिली हैं, उन्हें जल्द बाजियाब करा लिया जाएगा। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने अगवा का नोटिस लेते हुए आईजी सिंध गुलाम नबी मेमन से रिपोर्ट तलब कर ली थी। वज़ीर दाखिला सिंध ज़ियाउल हसन लंजार ने डीआईजी सक्खर को हिदायत की है कि सहाफ़ी की सही सलामत बाजियाबी के लिए तमाम ज़रूरी इक़दाम किए जाएँ। कौंसिल ऑफ पाकिस्तान न्यूज़पेपर्स एंड एडिटर्स CPNA ने खैरपुर के करीब हिंगोजा से फयाज सोलंकी के अगवा और डाकुओं की जानिब से उन पर तशद्दुद की शदीद मज़म्मत करते हुए उसे इंतहाई अफसोसनाक करार दिया है। CNA के सदर, सेक्रेटरी जनरल और दीगर अहदेदारों ने वाक़ई पर सख्त तशवीश का इज़हार करते हुए सिंध हुकूमत से मुग़वी सहाफ़ी की फ़ौरी रिहाई के लिए इक़दामात का मुतालबा किया। कौमी अवामी तहरीक सरबराह अयाज लतीफ़ अलीजो ने हिंगोजा से अगवा होने वाले सीनियर सहाफ़ी फयाज सोलंकी की बाजियाबी का मुतालबा करते हुए कहा कि सिंध में सहाफ़ी गैर महफूज हैं। ताकतवर लोग सहाफ़ियों को निशाना बनाते हैं और कत्ल या अगवा करवाते हैं। जान मोहम्मद महर, अजीज़ मेमन, नसरुल्लाह गडानी, अजय लालवानी, बच्चल घुनियों और दीगर सहाफ़ियों को निशाना बनाया जाता है। वो कुछ दिनों के लिए हाई प्रोफाइल बनने के बाद एक और सहाफ़ी को निशाना बनाकर खामोश कर दिया जाता है। अयाज लतीफ़ अलीजो ने कहा कि फयाज सोलंकी का जुर्म यह है कि कलम के ज़रिए मज़लूम लोगों की आवाज़ बनता है। सिंध में कोई कानून नहीं, कोई महफूज नहीं, सिर्फ हुक्मरान महफूज हैं। बुलेट प्रूफ गाड़ियाँ आगे पीछे और पुलिस का प्रोटोकॉल है। ट्रकों का सप्लाई किया गया असलाह वज़रा की गाड़ियों से मिलता है, मंशियात मिलती है। दरअसल ये पीपल्स पार्टी की हुकूमत की कारकर्दगी है। अयाज लतीफ़ अलीजो ने कहा कि शुमाली सिंध को डाकुओं के हवाले कर दिया गया है। इन डाकुओं को पीपल्स पार्टी के वज़रा, वडेरों और सरदारों के ज़रिए कंट्रोल किया जा रहा है। डाकुओं और फ़िरका वराना झगड़ों की वजह से तालीम तबाह हो रही है। दिन दिहाड़े लोगों को अगवा और लूटा जाता है, लेकिन पीपल्स पार्टी की हुकूमत खामोश तमाशाई बनी हुई है। सहाफ़ी फयाज सोलंकी को अगवा हुए एक हफ्ता गुजर गया, लेकिन पुलिस ने तफ्तीश तक नहीं की। अयाज लतीफ़ अलीजो ने कहा कि सहाफ़ी फयाज सोलंकी पर तशद्दुद करके वीडियो वायरल करके दुनिया को ये पैगाम दिया जा रहा है कि सिंध में डाकू सबसे ताकतवर हैं, उनका कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता। पीपल्स पार्टी ने आध्य सिंध डाकुओं के हवाले कर दिया है। तावान न मिलने पर मुग़वी कत्ल कर दिए जाते हैं। अयाज लतीफ़ अलीजो ने कहा कि मासूम बच्चों समेत लोगों को अगवा करके जंजीरों में जकड़कर और बदतरीन तशद्दुद की वीडियो वायरल करके पूरे सिंध में खौफ व हिरास की फ़िज़ा पैदा की गई है। सिंध हुकूमत मुकम्मल तौर पर नाकाम हो चुकी है और उनका सिंध के अमन, तरक्की और खुशहाली से कोई ताल्लुक़ नहीं। अयाज लतीफ़ अलीजो ने कहा कि पीपल्स पार्टी सिंध हुकूमत मुकम्मल तौर पर नाकाम हो चुकी है और उनका सिंध के अमन, तरक्की और खुशहाली से कोई ताल्लुक़ नहीं। अयाज लतीफ़ अलीजो ने कहा कि पीपल्स पार्टी और सिंध हुकूमत डाकुओं और जिरगों की सरपरस्ती कर रही है। ऑपरेशन के नाम पर पुलिस एहलकारों को शहीद करके डाकू राज मजबूत किया गया। कंधकोट, कश्मोर, घोटकी, शिकारपुर समेत शुमाली सिंध के लाखों लोग डाकुओं के रहम करम पर हैं। जो लोग अगवा होते हैं वो लाखों रुपए के तावान देकर बाजियाब होते हैं। अयाज लतीफ़ अलीजो ने कहा कि पुलिस अवाम का मुहाफ़िज़ होने के बजाय तावान वाले केसों में सहूलतकार बन जाती है। जिन लोगों को अगवा किया जाता है या गाड़ियाँ चोरी होती हैं, उन्हें पुलिस के ज़रिए रकम देकर वापस करवाया जाता है। अयाज लतीफ़ अलीजो ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट और पार्लियामेंट सिंध में सहाफ़ियों के कत्ल और अगवा का नोटिस लेकर फयाज सोलंकी को बाहिफाजत बाजियाब करवाया जाए। सिंध तरक्की पसंद पार्टी की तरफ से अवामी राब्ता मुहिम का सिलसिला जारी है। STP के सरबराह डॉक्टर कादिर मक्सी इसी सिलसिले में सखरंड पहुँचे, जहाँ जलसा मुनक़्क़द किया गया।
सकरण के बाद नवाबशाह में भी जलसा मुनक्कद किया गया, जिसे सिंध रकीब पसंद पार्टी के चेयरमैन डॉक्टर कादिर मक्सी, इंजीनियर गुलजार सुमरो, हैदर शाहानी, निसार कीरी और दीगर ने खिताब किया। इस मौके पर डॉक्टर कादिर मक्सी ने कहा कि पीपी और नवाज लीग मिलकर न सिर्फ सिंध के लोगों से उनके रोजगार का जरिया दरिया सिंध छीन रही है, बल्कि सिंध की ज़मीनों पर कब्जा करके सिंध के लोगों से उनकी सरजमीन भी छीनने की कोशिश कर रही है। सिंध पर पीपी गुज़िश्ता तवील अरसे से हुक्मरानी कर रही है, मगर उसकी कारकर्दगी कुछ भी नहीं है। सिंध के इंतज़ामी अफसरान हुक्मरानों को प्रोटोकॉल देने में मसरूफ़ रहते हैं। हम सारी सिंध में भरपूर मुहिम चला रहे हैं। अवाम को बेदार किया जाएगा और अवामी जद्दोजहद के ज़रिए हुक्मरानों को शिकस्त देगी। सिंध के लोगों को अब बेदार होना होगा। सिंध और दुश्मन को पहचानना होगा। अगर सिंध के कौम अपनी सरजमीन, वसाइल और हदूद के लिए न जागे तो सिंध फ़लस्तीन बन जाएगा। माजुर कोटे के तहत माजुर अफराद को नौकरियां न दिए जाने के खिलाफ और दीगर मसाइल के हल के लिए हैदराबाद प्रेस क्लब के सामने एहतजाज किया गया। एहतजाज की क़यादत नईम कुरैशी, वहीद अली रांझानी, नवीद कुरैशी, हाफिज़ मोहम्मद सलमान, फरजाना कमल अब्बासी, मिसबा नाज और हाफिज़ मोहम्मद फरहान और दीगर ने की। इस मौके पर मुजाहिरीन का कहना था कि हाई कोर्ट के हुक्म के बावजूद माजूर अफराद को 5% कोटा के तहत नौकरियां फराहम नहीं की जा रही और माजूर कोटा के तहत मिलने वाली नौकरियां मनपसंद अफराद को दी जा रही हैं या फिर फ़रोख्त कर दी जाती हैं। नौकरियां फराहम करने के अमल को शफाफ बनाया जाए और नौकरियां फराहमी के अमल को तेज़ किया जाए, ताकि माजूर अफराद भी इज़्ज़त के साथ अपनी ज़िंदगी गुजार सकें। कोटड़ी सनदी ज़ोन में मकामी अफराद को रोज़गार न देने पर बेरोज़गार अफराद की जानिब से मुजाहरा किया गया। मुजाहिरीन मुनीर अहमद शोरो, कादिर बख्श शोरो, वसीम और दीगर का कहना था कि कई साल से रोज़गार के तमाम तर दरवाजे हम पर बंद किए गए हैं। मुसलसल मकामी अफराद को नज़रअंदाज किया जा रहा है। उन्होंने मुतालबा किया कि रोज़गार, नौजवानों को रोज़गार दिलाया जाए। कराची में कोरोना, इन्फ्लुएंजा और सांस की नाली का इन्फेक्शन तेज़ी से फैलने लगा। शहरी बड़ी तादाद में नज़ला, खांसी और बुखार में मुब्तला होने लगे। डाव अस्पताल में खांसी बुखार के अलामत के साथ आने वाले 25 से 30% मरीजों में कोरोना मिस्बत आ रहा है। अस्पतालों में बुखार, खांसी और सांस लेने में दुश्वारी के साथ आए मरीजों में इजाफा हो रहा है। कराची के इलाके नॉर्थ कराची से 11 रोज़ कबल लापता होने वाले 7 साल के बच्चे सारिम की लाश मिल गई। बच्चे की लाश बिल्डिंग के अंडरग्राउंड टैंक से मिली है। इससे कबल बच्चे के वालिद की जानिब से बिलाल कॉलोनी थाने में नॉर्थ कराची सेक्टर 5 से 7 साल बच्चे सारिम को मुबैना तौर पर अगवा किए जाने का मुकदमा दर्ज किया गया था। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ PTI के रहनुमा शौकत यूसुफजई ने कहा कि NRO की ज़रूरत हुकूमत को है, बानी PTI को नहीं। शौकत यूसुफजई ने कहा कि हुकूमती रवैये से अयां था कि हुकूमत बानी PTI को सज़ा देना चाहती है। उन्होंने कहा कि अमन अमान की सूरत ख़राब है। कराची में 25 जनवरी को दालबंदीन में होने वाले जलसे आम की आगाही पर प्रोग्राम के सिलसिले में लियारी में होने वाले इज्तिमा के आगाज़ से कबल ही कराची पुलिस ने धावा बोल दिया और मुजाहिरीन पर तशद्दुद किया। इस दौरान बलोच यकजहती कमेटी के डिप्टी ऑर्गेनाइज़र लाला वहाब बलोच को दीगर कारकुनों समेत गिरफ्तार कर लिया गया। इसके अलावा इलाके को मुकम्मल तौर पर मुहासरे में लेकर एहतजाज के दौरान तशद्दुद करते हुए समीदीन बलोच, फौजिया बलोच, आमना बलोच समेत दीगर कई कारकुनान को गिरफ्तार करके बगदादी थाना मुंतकिल कर दिया गया। बलोच नेशनल मूवमेंट के चेयरमैन डॉक्टर नसीम बलोच ने अपने एक बयान में कहा है कि BNM के असीर रहनुमा डॉक्टर दीन मोहम्मद बलोच की बेटी और इंसानी हकूक़ के लिए जद्दोजहद में मसरूफ़ रहनुमा समीन दीन मोहम्मद पर कातिलाना हमले की कोशिश न सिर्फ बुज़दिलाना और काबिल मज़म्मत अमल है, बल्कि ये रियासती खौफ और बौखलाहट और नाकामी का वाज़ेह सबूत भी है। समीदीन मोहम्मद 15 सालों से रियासती ज़िंदानों में मुक़य्यद अपने बहादुर वालिद डॉक्टर दीन मोहम्मद की बाजियाबी के लिए जद्दोजहद में मसरूफ़ और जबर का सामना कर रही हैं। उन पर हमले की साजिश बलोच कौमी शऊर को दबाने की नाकाम कोशिश है। उन्होंने कहा कि बलोच कौमी तहरीक के हर फर्द को ये समझना होगा इस तरह के हमले रियासत कर गिरती हुई दीवारों को मज़ीद वाज़ेह करते हैं। रियासती पाकिस्तान अपनी अस्करी ताकत और खुफिया साजिशों के ज़रिए बलोच क़यादत को निशाना बनाकर तहरीक को ख़त्म करना चाहती है, लेकिन बलोच कौम के मजबूत मज़ाहमत और अज़म उसे हमेशा नाकाम करते रहेंगे। बलोच यकजहती कमेटी की जानिब से नसीराबाद रीजन के इलाके टेपल में जलसा मुनक़्क़द करने पर डॉक्टर महारंग बलोच समेत 80 शुरका पर FIR दर्ज किया गया, जिसमें मौक़िफ़ इख्तियार किया गया।
हेका शुरा ने हुकूमत के एलामिया दफ़ा 144 की खिलाफ वर्जी की है। वाज़ेह है कि बलोच यकजहती कमेटी 25 जनवरी को दालबंदी में मुनक़दा जलसे की तैयारियों के सिलसिले में बलूचिस्तान भर में आगाही मुहिम के हवाले से कॉर्नर मीटिंग्स मुनक़द कर रही है। गुज़िश्ता दिनों डॉक्टर महारंग और दीगर कारकुनों पर मस्तोंग में भी FIR दर्ज किया गया था। बलूचिस्तान के इलाके कच्ची और कोयटा से फोर्सेस ने मजीद 3 नौजवानों को हिरासत में लेकर जबरी तौर पर लापता कर दिया, जबकि ग्वादर और तुर्बत से 2 लापता नौजवान बाजियाब होकर घर पहुंच गए हैं। कच्ची से इतलात हैं कि फोर्सेस ने ऑपरेशन के दौरान 2 नौजवानों को हिरासत में लेने के बाद नामालूम मुकाम पर मुंतकिल कर दिया है, जिनके हवाले से अब तक कोई खबर मौसूल नहीं हो सकी। लापता किए जाने वाले नौजवानों की शनाख्त सईद वल्द अब्दुल समद बंगलजई और अली मोहम्मद वल्द अब्दुल गफूर लहड़ी के नाम से हुई है। दूसरी जानिब दारुल हुकूमत कोयटा के इलाके हज़ारगंजी से फोर्सेस ने एक नौजवान को हिरासत में लेकर लापता कर दिया। लापता किए जाने वाले नौजवान की शनाख्त असलम वल्द कुन्नड़ खान के नाम से हुई है। अलावा अजैन साहिली शहर ग्वादर से गुज़िश्ता साल 7 नवंबर 2024 को पाकिस्तानी फोर्सेस हाथों जबरी गुमशुदगी के शिकार नौजवान नोमान इसाक बाजियाब हो गए। याद रहे कि नोमान इसाक के लवाहिकीन ने गुज़िश्ता दिनों उनकी बाजियाबी के लिए एहतजाजन GT गेट ग्वादर के सामने धरना दिया था और सरकारी हुकाम से मुज़ाकरत के बाद उन्होंने धरना मुअत्तल किया था। वहाँ तुर्बत से फोर्सेस के हाथों रवा साल 9 जनवरी को जबरी लापता शख्स फिदावली दाद बाजियाब होकर घर पहुँच गए हैं। अब प्रोग्राम में शामिल करते हैं तजज़िये और तबसरे। आबी जारियत का तसलसल दरिया सिंध पर मुतनाज़ा शिश नहरी वफाकी मंसूबा के उन्वान से सकार जाखड़ो ने लिखा। दरिया सिंध का पानी पंजाब के सहरा चोलिस्तान की तरफ मोड़ने के लिए 6 नहरों की मौजूदा तामीर ने सिंध भर में बड़ी पैमाने पर एहतजाज को जन्म दिया है। सियासी जमायतें, कौम परस्त हल्के और सिविल सोसाइटी की तंजीमें मुखालिफत में मुत्तहद हो गई हैं, क्योंकि हर किसी को खदशा है कि यह मंसूबा सिंध की मौजूदा पानी की कमी को मज़ीद बढ़ा देगा और इसकी ज़रई मईशत को ख़तरा लाहक हो जाएगा। यकीनन ये सूरत हाल पाकिस्तान में बढ़ते हुए मुतालबात और तारीख़ी शिकायत के दरमियान मुश्तरका आबी वसाइल के मुनसिफाना इंतज़ाम की मुत्तकाज़ी हैं। सिंध तवील अरसे से पानी की मुनसिफाना तकसीम के मसाइल से दो चार है। 1991 आबी मुआहिदा जो सूबों के दरमियान पानी के हसस को मुख्तस करने के लिए तैयार किया गया था, अक्सर मुतनाज़ा रहा है। सिंध का इल्ज़ाम है कि इसके हिस्से को अक्सर कम किया जाता है, जिससे वसाइल में नुमायां तफावत पैदा होता है। मौजूदा नहरों को इस तारीख़ी नाइंसाफ़ी के तसलसल और एक लिहाज से आबी जारियत के तौर पर देखा जाता है, जो वफाकी हुकूमत मुमकिना तौर पर सिंध से ज़रूरी आबी वसाइल को पंजाब के बंजर ज़मीनों को सैराब करने के लिए मोड़ रही है। तारीख़ी तौर पर सिंध पंजाब पर आबी वसाइल पर उजारादारी का शाकी है। ये शिकायत गुज़िश्ता बरसों में शिद्दत इख्तियार कर चुकी है। मंगला और तरबेला डेमो और मुख्तलिफ लिंक कैनाल जैसे बड़े मंसूबों को पंजाब की तरफ से दरिया सिंध के बहाव पर काबू पाने की कोशिशों के तौर पर देखा जाता है। मौजूदा नहरों की तजवीज़ को इसी तर्ज की एक और तोसी के तौर पर देखा जा रहा है, जिससे सिंध के मज़ीद पसमानदगी के खदशात पैदा हो गए हैं। 1991 के पानी के मुआहदे का मकसद पाकिस्तान के सूबों के दरमियान पानी की मसावी तकसीम के लिए एक फ्रेमवर्क बनाना था। उसने कशीदगी को कम करने और मुनसिफाना तकसीम को यकीनी बनाने के मकसद से हर सूबे के लिए मखसूस मिकदार मुख्तस की हैं। ताहम बरसों के दौरान में सिंध ने बारहा दावा किया है कि उसे उसका पूरा हक शाज़ो नादिर ही मिलता है। इस मुसलसल कम फराहमी ने सिंध और पंजाब के दरमियान गहरे अदम एतमाद को फ़रोग़ दिया है, जिससे बैनुल सूबाई ताल्लुकात पेचीदा हो गए हैं। पाकिस्तानी ट्रेडिशनल क्लॉथिंग पानी की तकसीम में अदम मसावात ने सिंध में सियासी तहरीक को हवा दी है। कौम परस्त जमायतों ने पानी के मसले के सूबाई हक़ों का मामला करार देकर तवज्जो हासिल कर ली है। नतीजे के तौर पर कैनाल प्रोजेक्ट एक मुश्तरका मकसद के तहत मुख्तलिफ धड़ों को मुत्तहद करते हुए नाइंसाफ़ियों की मुखालफत करने वालों के लिए एक मुश्तरका हदफ बन गया है।
سندھ کی زرعی معیشت کا بہت زیادہ انحصار دریائے سندھ پر ہے، جو اس کی کھیتوں کو اہم آبپاشی فراہم کرتا ہے۔ جیسا کہ موسمیاتی تبدیلی میں شدت آئی ہے اور پانی کی طلب میں اضافہ ہوا ہے، پانی کی کمی ایک تشویشناک معاملے کے طور پر ابھری ہے۔ طویل خشک سالی، ضرورت سے زیادہ استعمال، اخراج اور وسائل کی بد انتظامی کی وجہ سے اس خطے میں پانی کی دستیابی میں کمی واقع ہوئی ہے۔ سندھ میں کسان پہلے ہی پانی کی کمی کے نتائج سے دوچار ہیں۔ فصلوں کی پیداوار کم ہو گئی ہے اور بہت سے کسانوں کو آبپاشی کے لیے مہنگے متبادل پر انحصار کرنے کی تلخ حقیقت کا سامنا ہے۔ پنجاب کی طرف پانی کا مجوزہ موڑ ان کے روزگار بلکہ زندگی کے لیے براہ راست خطرے کے طور پر دیکھا جاتا ہے، جو موجودہ جدوجہد کو بڑھاتا ہے اور کمزور کمیونٹیز کو مزید غربت میں دھکیلتا ہے۔ دریائے سندھ کے پانی کا رخ موڑنے کے ماحولیاتی نتائج بہت شدید ہیں۔ یہ دریا نہ صرف سندھ کی زراعت کو سہارا دیتا ہے بلکہ ایک نازک ماحولیاتی نظام کو بھی برقرار رکھتا ہے، جس میں انڈس ڈیلٹا شامل ہے، جو عالمی سطح پر سب سے بڑے اور حیاتیاتی تنوع والے ڈیلٹاز میں سے ایک ہے۔ یہ ڈیلٹا میٹھے پانی کے کم بہاؤ اور بڑھتے ہوئے سمندری مداخلت کی وجہ سے پہلے ہی شدید دباؤ کا شکار ہے۔ پانی میں مزید کمی کے حیاتیاتی تنوع اور ان کے ماحولیاتی نظاموں پر منحصر مقامی کمیونٹیز کے لیے تباہ کن نتائج ہو سکتے ہیں۔ سندھ کی زراعت، جو دریائے سندھ پر بہت زیادہ انحصار کرتی ہے، کو پانی کی کمی کے خطرے کا سامنا ہے۔ یہ صوبہ اپنی متنوع فصلوں کے لیے جانا جاتا ہے، جن میں گندم، چاول اور کپاس شامل ہیں۔ موجودہ نہریں پہلے ہی محدود پانی کی سپلائی کو کم کرنے کا خطرہ رکھتی ہیں، جس سے فصلوں کی پیداوار میں کمی اور کسانوں کے لیے معاشی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ بہت سے کسانوں کو اپنے کھیتوں کو چھوڑنے پر مجبور کیا جا سکتا ہے، جس سے غربت میں اضافہ ہوتا ہے اور خوراک کی عدم تحفظ میں اضافہ ہوتا ہے۔ معاشی مضمرات انفرادی کسانوں تک ہی محدود نہیں ہیں۔ سندھ کا زرعی شعبہ صوبائی معیشت کا ایک اہم جزو ہے، جو روزگار اور آمدنی پیدا کرنے میں اہم کردار ادا کرتا ہے۔ زرعی پیداوار میں کمی وسیع تر اقتصادی اثرات کا باعث بن سکتی ہیں، جس سے خوراک کی قیمتیں، معاش اور خطے میں مجموعی اقتصادی استحکام متاثر ہو سکتا ہے۔ پانی کا رخ موڑنا شدید ماحولیاتی انحطاط کا باعث بھی بن سکتا ہے۔ انڈس ڈیلٹا، جو پہلے سے ہی ناکافی بہاؤ کی وجہ سے سمندری مداخلت کا شکار ہے، مزید تنزلی کا سامنا کر سکتا ہے، جس سے حیاتیاتی تنوع اور مقامی کمیونٹیز متاثر ہو سکتی ہیں۔ آبستان ویٹ لینڈ کا نقصان، جو کہ متعدد متنوع آبی حیات کے لیے اہم ہے، کے نتیجے میں مچھلیوں کی آبادی میں کمی اور مقامی ماہی گیروں کے لیے وسائل کم ہو سکتے ہیں۔ مزید برآں میٹھے پانی کے بہاؤ میں کمی کی وجہ سے مٹی اور آبی ذخائر میں نمکیات میں اضافہ زراعت اور ماحولیاتی نظام میں طویل مدتی اثرات مرتب کر سکتا ہے۔ سندھ کے کسانوں کو دوہرے بوجھ کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ نہ صرف ان کے پاس پانی کم ہوگا بلکہ جو پانی انہیں ملتا ہے وہ نمکیات میں اضافے کی وجہ سے آبپاشی کے لیے ناقص ہو سکتا ہے۔ 6 نہروں کے مجوزہ تعمیر کے منصوبے میں پاکستان میں پانی کی حکمرانی کی سیاسی پیچیدگیوں کو بھی اجاگر کیا ہے، جبکہ وفاقی حکومت اس منصوبے کا دفاع صحرائے چولستان کو سیراب کرنے اور پنجاب میں زرعی پیداوار کو بڑھانے کے لیے ایک ضروری قدم کے طور پر کرتی ہے، لیکن اس کے یک طرفہ فیصلہ سازی کا عمل شدید بحث اور اس سے زیادہ تنقید کا موضوع بن گیا ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی، جو سندھ پر حکومت کرتی ہے اور وفاقی اتحاد کا حصہ ہے، اس نے اس منصوبے کی کھل کر مخالفت کی ہے، جو صوبائی اور وفاقی ترجیحات کے درمیان تناؤ کا ظاہر کرتا ہے۔ پاکستان ٹریڈیشنل کلاتھنگ تاہم کینال منصوبے کو پیپلز پارٹی کی مخالفت صوبائی رہنماؤں اور وفاقی حکومت میں اتحادی پارٹنرز کے طور پر پارٹی کے دوہرے کردار کو واضح کرتی ہے۔ یہ پوزیشن اپنے اتحادیوں کو برقرار رکھتے ہوئے سندھ کے مفادات کی وکالت کرنے کی اس کی صلاحیت کو پیچیدہ بناتی ہے۔ سندھ حکومت کا موقف ہے کہ نہریں 1991 کے پانی کے معاہدے اور بین الصوبائی اتفاق رائے کے آئین اصول دونوں کی خلاف ورزی کرتی ہیں۔
یہ تنقید سندھ کے سیاسی میدان میں گونج رہی ہے۔ قوم پرست گروپوں اور اپوزیشن جماعتوں نے اس منصوبے کی مذمت میں ہی پی پی کو بھی شامل کیا ہوا ہے۔ سندھ کے سیاسی دھڑوں کے درمیان اتحاد کا یہ نادر مظاہرہ صوبے کے تحفظات کو گہرائی اور قومی پالیسی سازی میں ان کی پسماندگی کے احساس کو اجاگر کرتا ہے۔ نہری منصوبے کے ارد گرد کی سیاست میں اتحادوں کو نئی شکل دینے اور شاید سندھ میں مستقل بل کے انتخابی حرکیات کو متاثر کرنے کی صلاحیت ہے۔ فیصلہ سازی کے عمل میں شفافیت اور مشاورت کے فقدان نے ناراضگی کو ہوا دی ہے۔ ناقدین کا استدلال ہے کہ میگا منصوبوں کو منظوری سے پہلے ماحولیاتی اثرات کے سخت جائزوں اور عوامی جانچ پڑتال کے تابع ہونا چاہیے۔ وفاقی حکومت کی سندھ کی قیادت کے ساتھ بات چیت کرنے اور اس کے خدشات کو دور کرنے میں ناکامی نے عدم مساوات اور عدم اعتماد کے تاثر کو مزید گہرا کر دیا ہے۔ مزید برآں پاکستان میں پانی کے انتظام سے متعلق گورننس فریم ورک کو اس کی نااہلی اور جواب دہی کی کمی کی وجہ سے تنقید کا نشانہ بنایا جاتا ہے۔ آبی وسائل کے انتظام کے ذمہ دار ادارے جیسے انڈس ریور سسٹم اتھارٹی اڈسا، جسے سندھ میں ازرا تفنن انڈس روڈ سسٹم اتھارٹی کہا جاتا ہے، کو اکثر تمام صوبوں کی ضروریات کو مساوی طور پر پورا کرنے میں غیر مؤثر سمجھا جاتا ہے۔ اعتماد کو فروغ دینے اور آبی وسائل کو منصفانہ تقسیم کو یقینی بنانے کے لیے ان اداروں کو مضبوط کرنا بہت ضروری ہے۔ نہری تعمیر کا مجوزہ منصوبہ 1991 واٹر ایکارڈ کے حوالے سے اہم قانونی سوالات اٹھاتا ہے، جو پانی کے نئے منصوبوں کے لیے صوبوں کے درمیان اتفاق رائے کو لازمی قرار دیتا ہے۔ سندھ کے معاہدے کے بغیر آگے بڑھنے سے وفاقی حکومت اس اہم فریم ورک کو کمزور کرنے اور مستقبل کے منصوبوں کے لیے ایک خطرناک مثال قائم کرنے کا خطرہ مول لے سکتی ہے۔ آئین کا آرٹیکل 155 صوبوں کو پانی کے مسائل پر تنازعات کو مشترکہ مفادات کی کونسل کے پاس لے جانے کا متقاضی ہے۔ یہ وہ وفاقی ادارہ ہے جو بین الصوبائی تنازعات کو حل کرنے کے لیے بنایا گیا ہے۔ سندھ نے اس معاملے کو سی سی آئی میں لے جانے کا ارادہ ظاہر کیا ہے، جو ایک اہم میدان جنگ بن سکتا ہے۔ تاہم اس طرح کے تنازعات کو حل کرنے میں سی سی آئی کا ٹریک ریکارڈ ملا جلا ہے، جو اس کے منصفانہ حل پیش کرنے کے اس کی صلاحیت غیر یقینی ہے۔ صوبائی خود مختاری کا وسیع تر آئینی اصول بھی داؤ پر لگا ہوا ہے۔ پاکستان کا گورننس فریم ورک مرکز اور صوبوں کے درمیان طاقت کے توازن پر انحصار کرتا ہے۔ ایک صوبے کو دوسرے پر ترجیح دینے والے منصوبے اس توازن کو خراب کر سکتے ہیں اور علاقائی عدم اطمینان کو ہوا دے سکتے ہیں۔ 6 نہروں کی مجوزہ تعمیر کا منصوبہ پاکستان میں واٹر گورننس کے حوالے سے ایک اہم قانونی نظیر قائم کر سکتا ہے۔ اگر وفاقی حکومت اتفاق رائے کے بغیر آگے بڑھتی ہے تو وہ دوسرے صوبوں کو یک طرفہ منصوبوں کو آگے بڑھانے کی حوصلہ افزائی کر سکتی ہے، جو پانی کے معاہدے کے اصولوں سے مطابقت نہیں رکھتے۔ کوآپریٹو گورننس کی یہ ممکنہ خرابی آبی وسائل پر تنازعات میں اضافے کا باعث بن سکتی ہے، جو پہلے سے ہی متنازع مسئلے کو مزید پیچیدہ بنا سکتی ہے۔ سندھ کے آبی مسائل کو حل کرنے کے لیے ایک مشترکہ اور جامع انداز فکر کی ضرورت ہے۔ بین الصوبائی کشیدگی کو بڑھانے والے منقسم منصوبوں کو آگے بڑھانے کے بجائے وفاقی حکومت کو صوبوں کے درمیان اعتماد اور تعاون کو فروغ دینا چاہیے۔ اس کو حاصل کرنے کے لیے اہم اقدامات میں شامل ہیں: مذاکرات کو بحال کرنا، سندھ اور دیگر اسٹیک ہولڈرز کے ساتھ ان کے خدشات دور کرنے کے لیے بامعنی بات چیت میں شامل ہونا ضروری ہے۔ اس مکالمے کی رہنمائی شفافیت، مساوات اور آئینی معاہدوں کے احترام کے اصولوں سے ہونی چاہیے۔ واٹر ایکارڈ پر نظر ثانی کرنا۔ 1991 کا واٹر ایکارڈ اگرچہ اہم ہے، موسمیاتی تبدیلی اور آبادی سے اضافے جیسے عصری چیلنجوں کی عکاسی کرنے کے لیے تجدید کی ضرورت ہے۔ ہو سکتی ہے ایک نظر ثانی شدہ فریم ورک جو موجودہ حقائق پر غور کرتا ہے مستقبل کے تنازعات کو روکنے میں مدد کر سکتا ہے۔
پانی کے پائیدار انتظام میں سرمایہ کاری موجودہ آبی وسائل کو موڑنے کے بجائے حکومت کو پانی کے تحفظ، ذخیرہ کرنے اور تقسیم کے مؤثر نظام کو بڑھانے پر توجہ دینی چاہیے۔ ڈرپ ایریگیشن، بارش کے پانی کی ذخیرہ اندوزی اور گندے پانی کی ری سائیکلنگ جیسے ٹیکنالوجیز کسی بھی صوبے کو اس کے منصفانہ حصے سے محروم کیے بغیر پانی کی کمی کو دور کرنے میں مدد کر سکتی ہیں۔ ماحولیاتی اثرات کے جائزوں کا انعقاد، پانی کے تمام بڑے منصوبوں کو جامع ماحولیاتی جائزے سے گزرنا چاہیے تاکہ یہ یقینی بنایا جا سکے کہ ان کے فوائد ممکنہ اخراجات سے زیادہ ہیں۔ ان جائزوں کو عام کیا جانا چاہیے اور فیصلہ سازی کے عمل سے آگاہ کیا جانا چاہیے۔ اداروں کو مضبوط بنانا، سی سی آئی اور انڈس ریور سسٹم اتھارٹی جیسے اداروں کی صلاحیت کو بڑھانا پانی کے تنازعات کو مؤثر طریقے سے سنبھالنے کے لیے بہت ضروری ہے۔ ان اداروں کو آزادانہ اور منصفانہ طور پر کام کرنا چاہیے اور کھلے فیصلے کرنے کے لیے ضروری وسائل اور مہارت حاصل کرنی ہے۔ نہری تعمیر کا مجوزہ منصوبہ پاکستان میں آبی وسائل کے انتظام کے لیے متوازن اور منصفانہ نقطہ نظر کو فوری ضرورت کو اجاگر کرتا ہے۔ تمام صوبوں کی فلاح بہبود کو ترجیح دینا، آئینی معاہدوں کو برقرار رکھنا اور اس بات کو یقینی بنانا کہ ترقیاتی اقدامات ماحولیاتی استحکام اور بین الصوبائی ہم آہنگی پر سمجھوتہ نہ کریں۔ یہ معاملہ وفاقی حکومت کے پاس ایک موقع ہے، وہ انصاف پسندی اور شمولیت کے لیے اپنی وابستگی کا مظاہرہ کرے، بات چیت کو ترجیح دے کر فرسودہ فریم ورک پر نظر ثانی کر کے اور اختراعی حل میں سرمایہ کاری کر کے پاکستان آگے بڑھنے کا ایک ایسا راستہ بنا سکتا ہے جس سے اس کی تمام صوبوں کو فائدہ پہنچے اور آنے والی نسلوں کے لیے ایک پائیدار مستقبل کو یقینی بنایا جائے۔ پاکستان میں پانی کے انتظام کا چیلنج محض تکنیکی مسئلہ نہیں ہے، یہ سماجی انصاف، سیاسی مساوات اور ماحولیاتی ذمہ داری کا معاملہ ہے۔ آگے بڑھنے کا راستہ تعاون اور مستقبل کے لیے مشترکہ ویژن سے متصف ہونا چاہیے، ایک ایسا مستقبل جہاں تمام صوبے مل کر ترقی کر سکیں، اس بات کو یقینی بناتے ہوئے کہ کوئی بھی پیچھے نہ رہے۔ کوٹا سسٹم کی تاریخ۔ پاکستان میں سب سے پہلے کوٹا سسٹم لیاقت علی خان نے ستمبر 1948 میں نافذ کیا، جس میں نومبر 1949 میں ترمیم کی گئی۔ اس کوٹا سسٹم کو 1956 کے آئین کا تحفظ بھی حاصل رہا اور 1962 والے آئین کا بھی۔ کل ملا کر اس کی مدت 25 سال بنتی ہے، یعنی دسمبر 1972 تک۔ لیاقت علی خان کے کوٹا سسٹم کے تحت 20% کوٹا اردو بولنے والوں کو میرٹ کے نام پر دیا گیا اور 2% کوٹا کراچی کا اس کے علاوہ تھا۔ جس وقت یہ کوٹا نافذ کیا گیا تھا اس وقت کراچی وفاقی دارالحکومت ہونے کی وجہ سے سندھ کا حصہ نہیں تھا۔ بنگال کا حصہ 40% تھا اور ان کی آبادی 51% تسلیم کی گئی۔ پنجاب کا کوٹا 22% تھا جبکہ آبادی 28% تسلیم کی گئی۔ سندھ علاوہ کراچی، سرحد اور بلوچستان کا کوٹا 17% تھا۔ بھٹو نے کوئی نیا کوٹا سسٹم نافذ نہیں کیا بلکہ اسی کوٹا سسٹم جس کی میعاد دسمبر 1972 میں ختم ہو رہی تھی، اس کی مدت میں نئے زمینی حقائق کی بنیاد پر 10 سال کا اضافہ کر دیا۔ فرق صرف اتنا پڑا کہ اردو بولنے والوں کو پہلے اپنی آبادی کے تناسب سے زیادہ مل رہا تھا، جو کم کر کے آبادی کے تناسب کے مطابق کیا گیا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، مجھے دیں اجازت۔ یاد رکھیں، موت آنے تک جاری رہنے والی جدوجہد کی کوئی حد نہیں ہے۔ دنیا کے کسی بھی گوشے میں جو کچھ بھی ہو رہا ہے، ہم اس سے لا تعلق نہیں رہ سکتے۔
साम्राज्य के खिलाफ किसी एक मुल्क की फतह हमारी फतह और किसी एक मुल्क की शिकस्त हमारी शिकस्त है। साथ सलामत। अवाजी समातुन ताई रेडियो वॉइस ऑफ सिंध लंदन